बुजुर्ग खातून सारिफ को कंपनी के अहाते से बाहर घसीटने पर लेस्को डिवीजन शेखुपुरा ने अपने सिक्योरिटी गार्ड को मुअत्तल कर दिया, जबकि संगदिल बाप ने महंगाई के हाथों तंग आकर अपने 3 बच्चों को नहर में फेंकने की कोशिश की तो पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। कोशिश पहले बताओ कामयाब थी या नाकाम थी? नाकाम। नाकाम, ओके। पहली बात यह है कि तुम तो एमए उर्दू हो, लफ्जों को सोच समझ के बोला करो। मसलन मैं उम्र रसीदा आदमी हूं, मैं बुजुर्ग नहीं हूं। बुजुर्ग होता है ग्रैंड, चवला आदमी, अनपढ़ बेचारा, मातड़, ये वो वगैरह वगैरह, वो 100 साल का भी हो जाए, बुजुर्ग नहीं होता। ठीक। ये ईरान में मैं एक बार गया जब इमाम खुमैनी का 40वें भी मेरा ख्याल, दैट वाज माय फर्स्ट विजिट। तो हमने देखा होटल के ऊपर लिखा हुआ बुजुर्ग आजादी। तेरी तरह तो जाहिल सी मैं बुजुर्ग आजादी। खैर जब मैंने पूछा आकाए सादे गंजी से तो उसने कहा इट मीन्स ग्रैंड। तो हर बूढ़ा तो ग्रैंड नहीं होता, औरत हो या मर्द हो, पहले तो ये समझ, उम्र रसीदा। सही। और ये तो बिल्कुल ही ग्रैंड नहीं, हो ही नहीं सकती। इतने 100 साल दी भी औरत कमी है, रियाया है, कोई इंसान थोड़ी है, कुछ भी नहीं है, ये अगला दर्जा है। बिल्कुल मैं ये समझा रहा हूं। अच्छा, कंपनी के आते से बाहर घसीटते हुए लेस्को पार्टी, तो इसमें क्या है? सिक्योरिटी गार्ड को मुअत्तल कर दिया, ठुड्डे मारो। लेकिन वो जेहो जिहा होना है, पहले भी वही है, आगे भी तुमने गलत। जबकि संग दिल बाप ने महंगाई के हाथों, वाह, संग दिल महंगाई है, बाप नहीं। वाह। अपने बच्चों को भूख से तड़पते देखने से बेहतर है वो भूख से मर जाएंगे, वो ज्यादा अजियतनाक मौत है। संग दिल बाप ने, पता नहीं किस अखबार ने, किस चवल ने ये लिखा है, मैंने भी पढ़ा है, मैं इसलिए कह रहा हूं, संग दिल बाप। किस तरह? वाह। अंग्रेजी में एक टर्म है मर्सी किलिंग। जी। मर्सी किलिंग किसको कहते हैं? कि एक आदमी जिसके सर्वाइवल की कोई शक्ल दिखाई नहीं दे रही और अजियत जबरदस्त, समझ गए हो? बिल्कुल। वो खुद कहता है, उसके अजीज वकार कहते हैं कि इसकी एगनी जो है, इसकी अजियत, टॉर्चर प्रोलॉन्ग ना हो, उसको जहर का इंजेक्शन दो, फारग हो। समझ आई ये बात? तो बाप किस लेवल पे गया होगा? तुम उसको संग दिल निजाम कहो, संग दिल काबीना कहो, बिल्कुल सही, संग दिल लानती जमहूरियत कहो, बाप कैसे संग दिल? भूख से, ये देखो ना, महंगाई के हाथों तंग आकर। खुदा एक तरफ ये कह रहे महंगाई कातिल है, महंगाई किसका तोहफा है? जिन्हें सूट बूट ही निकलोंदे, पता नहीं इन्होंने केड़े केड़े कॉम्प्लेक्सेस हैं। एक तो हर वक्त ही वो अपना मॉडलिंग कर रहे होंगे, दूसरा कॉम्प्लेक्स है अपने थोबड़े देखने का। वो तुसी यूसुफ हसानी हो, कोई थोबा, कोई थथा, कोई गींडा, कोई बिंगे चिबे जाए। प्रेजेंटेबल पॉलिटिशियन मेरा ख्याल है, जिन पे जोर दो तो शायद 1 2 3 हो जो मैं प्रेजेंटेबल कह रहा हूं, बाकी की ने टाइयां चढ़ाइया शुरुआ बड़ी किन जमाने में अंदर अंदर का बुझाता नहीं। मेरे अल्लाह बख्शे तस्वीर लगी हुई, मेरे दादा कहा करते हैं कि तालीम और तमव्वुल, एजुकेशन एंड एफ्लुएंस, ये कोई चौथी नस्ल में जाके अपना नाक नक्शा, जैसे बच्चा पैदा होता है ना जब, तो कोई पहचान नहीं सकता कि ननियाल पे है, ददयाल पे, बिल्कुल माँ पे कितना है, बाप पे कितना नहीं। वो स्वेलिंग होती है, जिनको नस्ल दर नस्ल गुर्बत हकारत की स्वेलिंग हो, वो उतरते उतरते उतरती है। तो ये अब छोड़ो, वो औरत बुजुर्ग खातून, केड़ी खातून रेप नहीं होंगे,
یہ بزرگ پاتا بچ تاکہ وہ سننے والے دے طرح سینے. اگر وہ کسی ینگ لڑکی کو اس طرح کی سیٹ تھا وہ اچھا تھا. بالکل صحیح، بالکل صحیح. معصوم بچوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. واٹ اے سوسائٹی. آدم خور نظام کا نوحہ میری کتاب کا عنوان ہے کالموں کے ایک مجموعے کا. آدم خور نظام کا نوحہ. اب وہ اپنی پیک پہ ہے ماشاءاللہ. جو میں نے لکھا ہے تو کئی سال پہلے میرے ایک مجموعے کا عنوان ہے جی. بلکہ وہ کتاب ہے تو دکھا بھی دو اپنے ویورز کو. اچھا جی. آخری خبر یہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ نے سانحہ سوات میں انکوائری آفیسر سے اب تک ہونے والی تحقیقات کی رپورٹ طلب کر لی. حسن بھائی کیا ذمہ داران انصاف کے کٹہرے میں لائے جائیں گے؟ یار محمود الرحمان کمیشن پٹو دی پھانسی بغیرتاں دی طرح پھر اتنے سال گزر گئے پھر غلطی ہو گئی. ملک کا مقبول ترین لیڈر اب بھٹو سیکنڈ پوزیشن میں چلا گیا ہے. آبادی بھی بڑھ گئی ہے کئی گنا زیادہ. مقبول ترین اس کو تم نے سسکا کے مارا. ایک مکروہ آدمی. اچھا تحقیقات کنی تحقیقات محمود الرحمان کمیشن ایسٹ پاکستان. پڑھے لکھے آدمی مجھے بتاؤ ختم. کیڑی تحقیقات. اور وہ کسی کڑی نے وہ مار دیتی بندے کو. ہاں بالکل. کوئی پتہ نہیں کوئی سردار ٹائپ ایسی قبائلی ہے انہیں بلوچستان یونیفارم میں پولیس یونیفارم میں بندے کو رون دیا چوراہے میں ایتھے. ہاں پوری دنیا نے دیکھا ایتھے وہ جڑا ڈیفنس لاہور سی پورے خاندان. ہاں انہیں ذبح کرتی کڑی. جی بالکل. جعفر بردرز والے جی بالکل ذبح باقاعدہ گردن کاٹی. بیٹھا کہ پرانا ہوں ایک اور سی جڑا پھڑیا گیا سی وہ بعد آفیشلی وہ جیل میں تھا لیکن کیا ہے یہ تحقیقات. انصاف اس ملک میں صرف باریک موٹی گردنوں کے لیے نہیں, باریک کمزور بھوکے ننگے عوام کے لیے, بھیڑیوں گینڈوں مگرمچھوں اژدہوں چھندروں نہیں خنزیروں ان کے لیے. دیکھو وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ کتنے اربیہ خرب روپیہ 500 ارب کی بجلی چوری ہوتی. میں کر دے جنہاں دے گھر دے دوجا پکا نہیں ہوندا چوری کرتے بھی ہوں گے. کون کہہ رہا وزیر اعظم؟ بندہ پوچھے توں تے لڈیاں پانڈے ہیں بھائی یہ میں پڑھنے نے جیلاں انہاں نال بھریاں ہیں باقی تے دورے تے جاندے نے. ریل یاترا ہو گئی, لندن یاترا ہو گئی. اج کل ایک اور ملک پڑھیا ہے ادھر بھی سنیا ہے, میں ٹی وی تے سن رہا تھا, مجھے نہیں پتا صحیح ہے غلط ہے. وہ جتھے پہلے وہ جفا مارن ڈیا سی جی میں بچپن چ کھیڈدا رہیا نواز شریف نہیں انج کر کے. ہاں جی پورا ٹبر پہنچے ایسے سی ہوتے پتہ نہیں عجیب جہا فارسٹ کا ممالک ہے تاجکستان اور نہیں بیلاروس یہ وہ بیلاروس ہے میرا خیال, یہ پتہ نہیں مجھے نہیں پتا کون کیا لینا ایک نہ دینے دو. لیکن وہ اب انویل ہو رہا ہے, ہو جائے گا. اچھا جو ہو بھی جائے گا تو کی کر لو. یعنی اس ملک کا 3 بار کا وزیر اعظم میڈیا کے سامنے کھڑا ہو کے کہتا ہے اگر میرے اثاثے میری آمدنی سے زیادہ ہیں تو کسی کو کیا. وہ یار بات سنو, تو بہت ہی بے غیرت ہوگا جس کو پھر بھی بات سمجھنا ہے, یا وہ بہرا ہے یا بے غیرت ہے. اس سے بڑا اعترافی بیان ممکن ہے, اس لیے جانے دو انصاف ایک کٹہرے میں